चैप्टर 200 मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19901। तर्जुमा। समात कहते हैं कि मैंने हज़रत जाबिर बिन समरा से पूछा कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में शरीक होते थे। इन्होंने फरमाया हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा वक्त खामोश रहते और कम हंसते थे। अलबत्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में सहाबा अशार भी कह दिया करते थे और अपने मुआमलात ज़िक्र करके हंसते भी थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबसम भी फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19902। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक आदमी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या मैं बकरी का गोश्त खाने के बाद नया वज़ू किया करूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं। उसने पूछा कि बकरियों के बारे में नमाज पढ़ सकता हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हूं। साइल ने पूछा कि ऊँट का गोश्त खाने के बाद नया वज़ू करूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हूँ। इसने पूछा कि ऊँटों के बारे में नमाज पढ़ सकता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19903। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की सफ़ेदी में सुर्ख डोरे थे और मुबारक पंडलियों पर गोश्त कम था। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19904। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा देते थे। दो खुतबों के दरमियान बैठते थे और इन खुतबों में कुरान करीम की आयत तिलावत फरमाते और लोगों को नसीहत फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19905। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज तलविदा के मौका पर ये फरमाते हुए सुना कि ये दीन हमेशा गालिब रहेगा। उसे कोई मुखालफत करने वाला या कोई मुफारकत करने वाला नुकसान ना पहुंचा सकेगा, यहाँ तक कि मेरी उम्मत में 12 खलीफा गुजर जाएं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा जो मैं समझ नहीं सका। मैंने अपने वालिद से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया फरमाया। इन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो सब के सब कुरैश से होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19906। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि हिरा में एक ख़ानदान आबाद था जिसके अफराद गरीब थे, मुहताज थे। उनके करीब उनकी या किसी और की औनटनी मर गई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको खाने की रुख़सत दे दी। इज़्तिरारी की हालत की वजह से और इस औनटनी ने इन्हें 1 साल तक बचाए रखा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19907। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले कुछ गज़ाब आकर रहेंगे, तुम उनसे बचना। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19908। तर्जुमा। समाक ने हज़रत जाबिर से पूछा कि नमाज फ़जर पढ़ने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मामूल मुबारक था। इन्होंने फरमाया तुलू आफ्ताब तक अपनी जगह पर ही बैठे रहते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19909। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि मुसलमानों की एक जमात निकलेगी और वो कसरी और औल कसरी का सफ़ेद ख़जाना निकालेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19910। तर्जुमा। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि मदीना मुनव्वरा का नाम अल्लाह ने तैबा रखा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19911। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है क़यामत से पहले कुछ गज़ाब आकर रहेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19912।
तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरवी है कि हिरा में एक ख़ानदान आबाद था जिसके अफराद गरीब थे, मुहताज थे। उनके करीब उनकी या किसी और की औनटनी मर गई। एक आदमी उनके पास इसका हुक्म पूछने के लिए आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि क्या तुम्हारे पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो तुम्हें इससे बेनियाज कर दे। उसने कहा नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं वो खाने की रुख्सत दे दी इज़्तिरारी हालत की वजह से। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19913। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने एक आदमी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल पूछते हुए सुना है कि क्या मैं इन कपड़ों में नमाज पढ़ सकता हूँ जिनमें अपनी बीवी के पास जाता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, लगे कि तुम्हें कोई इस पर धब्बा नज़र आए तो उसे धो लो। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19914। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जब फ़र्ज़ नमाज पढ़ाते थे तो ना बहुत ज़्यादा लंबी और ना बहुत ज़्यादा मुख्तसर बल्कि दरमियानी नमाज पढ़ाते थे और नमाज इशा को ज़रा मुअख्खर कर देते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19915। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़े होकर खुतबा देते हुए देखा है। इसलिए अगर तुमसे कोई शख्स ये बयान करता है कि इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़े होने के अलावा कोई और सूरत में देखा है तो वो गलत बयान करता है। अलबत्ता कभी कभार ये होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ ले आते और लोगों की तादाद कम नज़र आती तो बैठ जाते। जब लोग आ जाते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा इरशाद फरमाते। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19916। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं मक्का मुकर्रमा में एक पत्थर को पहचानता जो मुझे क़ब्ल अज़ बासत मुझे सलाम करता था, मैं उसे अब भी पहचानता हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19917। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा को ज़रा मुअख्खर कर देते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19918। तर्जुमा। आमिर बिन साद कहते हैं कि मैंने अपने ग़ुलाम के हाथ ख़त लिखकर हज़रत जाबिर से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस पूछी तो इन्होंने जवाब में लिखा कि जिस दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असलमी को रजम किया, इस जुमा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि दीन इस वक्त तक कायम रहेगा जब तक कि 12 खलीफा ना हो जाएं जो सब के सब कुरैश में से होंगे। और मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए भी सुना है कि फिर मुसलमानों की एक जमात निकलेगी और वो कसरी और कसरी का सफ़ेद ख़जाना निकालेंगे। और मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए भी सुना है कि क़यामत के दिन करीब कज़ाब आकर रहेंगे, तुम उनसे बचना। और मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए भी सुना है कि जब अल्लाह ताला तुम में से किसी को कोई खैर अता फरमाए तो उसे चाहिए कि वो अपनी ज़ात और अपने अहल खाना से उसका आगाज़ करना चाहिए। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए भी सुना है कि मैं हौज़ कौसर पर तुम्हारा मुंतज़िर भी हूँगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19919। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मजलिस में शरीक था। मेरे वालिद हज़रत समरा मेरे सामने बैठे हुए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहियाई और बेहुदा गोई का इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है और इस्लाम के एतबार से लोगों में उम्दा शख्स वो है जिसके इखलाक सबसे उम्दा हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19920। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, मुझे अपनी उम्मत पर 3 चीज़ों का अंदेशा है: सितारों से बारिश मांगना, बादशाहों का जुल्म करना और तकदीर की तकज़ीब। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19921। तर्जुमा।
हज़रत जाबिर से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़े होकर खुतबा देते हुए देखा है और फिर थोड़ी देर बाद बैठ जाते और किसी से बात ना करते, फिर खड़े होकर दूसरा खुतबा इरशाद फरमाते। इसलिए अगर तुमसे कोई शख्स ये बयान करता है कि इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैठकर खुतबा देते हुए देखा है तो वो गलत बयानी करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19922। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू दरदा की नमाज जनाजा पढ़ाई, फिर एक ख़ारिश ज़दा ऊँट लाया गया जिसे एक आदमी ने रस्सी से बंधा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार हो गए। वो ऊँट बदकने लगा, ये देखकर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे दौड़ने लगा। इस वक्त एक आदमी ने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जन्नत में कितने ही लटके हुए खोशे हैं जो अबू दरदा के लिए हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19923। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक पर महर नबुवत देखी, वो कबूतरी के अंडे जितनी थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19924। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज तलविदा के मौका पर ये फरमाते हुए सुना है कि ये दीन हमेशा अपने मुखालिफिन पर गालिब रहेगा, उसे कोई मुखालफत करने वाला या मुफारकत करने वाला नुकसान ना पहुंचा सकेगा, यहाँ तक कि मेरी उम्मत में 12 खलीफा गुजर जाएंगे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा जो मैं समझ नहीं सका। मैंने अपने वालिद से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो सब के सब कुरैश से होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19925। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या तुम में से कोई शख्स नमाज दौरान सर उठाते हुए इस बात से नहीं डरता कि इसकी निगाह उसकी तरफ पलट कर ना आए, ऊपर ही उठी की उठी रह जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19926। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज तलविदा के मौका पर ये फरमाते हुए सुना है कि ये दीन हमेशा अपने मुखालिफिन पर गालिब रहेगा, उसे कोई मुखालफत करने वाला या मुफारकत करने वाला नुकसान ना पहुंचा सकेगा, यहाँ तक कि मेरी उम्मत में 12 खलीफा गुजर जाएंगे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा जो मैं समझ नहीं सका। मैंने अपने वालिद से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो सब के सब कुरैश से होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19927। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि क़यामत से पहले कुछ कज़ाब आकर रहेंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19928। तर्जुमा हज़रत जाबिर से किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ेद बालों के मुतालिक पूछा तो इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों में चंद बाल सफ़ेद थे, जब आप तेल लगाते तो बालों की सफ़ेदी वाज़ेह नहीं होती थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19929। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज तलविदा के मौका पर ये फरमाते हुए सुना है कि ये दीन हमेशा अपने मुखालिफिन पर गालिब रहेगा, उसे कोई मुखालफत करने वाला या मुफारकत करने वाला नुकसान ना पहुंचा सकेगा, यहाँ तक कि मेरी उम्मत में 12 खलीफा गुजर जाएंगे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा जो मैं समझ नहीं सका। मैंने अपने वालिद से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो सब के सब कुरैश से होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19930। तर्जुमा
حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے اور پھر تھوڑی دیر بعد بیٹھ جاتے اور کسی سے بات نہ کرتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ ارشاد فرماتے، اس لیے اگر تم سے کوئی شخص یہ بیان کرتا ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹھ کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے تو وہ غلط بیانی کرتا ہے۔ واللہ میں نے ان کے ساتھ 2000 سے زیادہ نمازیں پڑھی ہوئی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19931۔ ترجمہ، سماعت کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے متعلق دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہلکی نماز پڑھاتے تھے، ان لوگوں کی طرح نہیں پڑھاتے تھے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر میں سورۃ قاف اور اس جیسی سورتوں کی تلاوت فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19932۔ ترجمہ، سماعت کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر بن سمرہ سے پوچھا کہ کیا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں شریک ہوتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پر نماز فجر پڑھتے تھے طلوع آفتاب تک وہاں سے نہیں اٹھتے تھے، جب سورج طلوع ہو جاتا تو اٹھ جاتے تھے اور زیادہ وقت خاموش رہتے تھے اور کم ہنستے تھے، البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں صحابہ باتیں بھی کہہ لیا کرتے تھے اور زمانہ جاہلیت کے واقعات ذکر کر کے ہنستے بھی تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبسم فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19933۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نماز فجر پڑھنے کے بعد طلوع آفتاب تک اپنی جگہ پر بیٹھے رہتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر میں سورۃ قاف اور اس جیسی سورتوں کی تلاوت فرماتے تھے اور مختصر نماز پڑھاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19934۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے۔ اگر تم سے کوئی شخص یہ بیان کرتا ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے تو وہ غلط بیانی کرتا ہے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 خطبے فرماتے تھے، پہلے ایک خطبہ دیتے اور بیٹھ جاتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ دیتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ اور نماز متعدل ہوتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19935۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1-2 مرتبہ نہیں بلکہ کئی مرتبہ دن کی نماز پڑھی ہے، اس میں اذان اور اقامت نہیں ہوتی تھی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19936۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور باسعادت میں پتہ چلا کہ ایک آدمی نے خودکشی کر لی ہے، یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19937۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ حضرت بلال زوال کے بعد اذان دیتے تھے، اس میں کوتاہی نہیں کرتے تھے اور اس وقت تک اقامت نہ کہتے جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر نکلتے ہوئے نہ دیکھ لیتے۔ جب وہ دیکھتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکل آئے ہیں تو اقامت شروع کر دیتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19938۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ حضرت بلال زوال کے بعد اذان دیتے تھے، اس میں کوتاہی نہیں کرتے تھے اور اس وقت تک اقامت نہ کہتے جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر نکلتے ہوئے نہ دیکھ لیتے۔ جب وہ دیکھتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکل آئے ہیں تو اقامت شروع کر دیتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19939۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے اور پھر تھوڑی دیر بعد بیٹھ جاتے اور کسی سے بات نہ کرتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ ارشاد فرماتے، اس لیے اگر تم سے کوئی شخص یہ بیان کرتا ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹھ کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے تو وہ غلط بیانی کرتا ہے۔
واللہ میں نے ان کے ساتھ 2000 سے زیادہ نمازیں پڑھی ہوئی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19940۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ حضرت بلال زوال کے بعد اذان دیتے تھے، اس میں کوتاہی نہیں کرتے تھے اور اس وقت تک اقامت نہ کہتے جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر نکلتے ہوئے نہ دیکھ لیتے۔ جب وہ دیکھتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکل آئے ہیں تو اقامت شروع کر دیتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19941۔ ترجمہ، سماعت کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر بن سمرہ سے پوچھا کہ کیا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں شریک ہوتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پر نماز فجر پڑھتے تھے طلوع آفتاب تک وہاں سے نہیں اٹھتے تھے، جب سورج طلوع ہو جاتا تو اٹھ جاتے تھے اور زیادہ وقت خاموش رہتے تھے اور کم ہنستے تھے، البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں صحابہ باتیں بھی کہہ لیا کرتے تھے اور زمانہ جاہلیت کے واقعات ذکر کر کے ہنستے بھی تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبسم فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19942۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ حضرت معاذ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر 4 مرتبہ بدکاری کا اعتراف کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رجم کرنے کا حکم دے دی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19943۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ جب ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوتے، جہاں مجلس ختم ہو رہی ہوتی ہم وہیں بیٹھ جاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19944۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی عورت اور مرد پر رجم کی سزا جاری فرما دی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19945۔ ترجمہ، اور دن کی نماز میں اذان نہیں ہوتی تھی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19946۔ ترجمہ، اور ایک آدمی نے خودکشی کر لی، یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ نہ پڑھائی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19947۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ یہ دین ہمیشہ قائم رہے گا اور ایک جماعت اس کے لیے قتال کرتی رہے گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19948۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ میرے بعد 12 خلیفہ ہوں گے جو سب کے سب قریش میں سے ہوں گے۔ یہ فرما کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر چلے گئے تو قریش کے لوگ ان کے پاس آئے تو عرض کیا اس کے بعد کیا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد قتل و غارت عام ہو جائے گی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19949۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ ایک آدمی نے چھری سے اپنا سینہ چاک کر لی اور خودکشی کر لی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ میں یہ نماز جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19950۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حجۃ الوداع کے موقع پر یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہ دین ہمیشہ اپنے مخالفین پر غالب رہے گا، اسے کوئی مخالفت کرنے والا یا مفارقت کرنے والا نقصان نہ پہنچا سکے گا یہاں تک کہ میری امت میں 12 خلیفہ گزر جائیں گے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کہا جو میں سمجھ نہیں سکا، میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ سب کے سب قریش سے ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19951۔
ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے کچھ عذاب آتے رہیں گے، تم ان سے بچنا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19952۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور باسعادت میں پتہ چلا کہ ایک آدمی نے خودکشی کر لی ہے۔ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ نہ پڑھائی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19953۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، اس لیے اگر تم سے کوئی شخص یہ بیان کرتا ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹھ کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے تو وہ غلط بیانی کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 خطبے دیتے تھے، پہلے ایک خطبہ دیتے اور بیٹھ جاتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ دیتے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19954۔ ترجمہ حضرت جابر سے کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفید بالوں کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں چند بال سفید تھے، جب آپ سر پر تیل لگاتے تو بالوں کی سفیدی واضح نہیں ہوتی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19955۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ حضرت معاذ نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 4 مرتبہ بدکاری کا اعتراف کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کرنے کا حکم دے دی اور راوی نے کوڑے مارنے کا ذکر نہیں کیا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19956۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر خطبہ دیتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19957۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا میں بکری کا گوشت کھانے کے بعد وضو کروں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاہو تو کر لو یا نہ کرو۔ اس نے پوچھا کہ بکریوں کے بارے میں نماز پڑھ سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں۔ سائل نے پوچھا اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد نیا وضو کروں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں۔ اس نے کہا کہ میں اونٹوں کے بارے میں نماز پڑھ سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19958۔ ترجمہ حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اور قیامت کو اس طرح بھیجا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت اور درمیان کی انگلی سے اشارہ کر کے دکھایا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19959۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ جب قصری ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی قصری نہ آ سکے گا، جب قیصر ہلاک ہو جائے گا تو اس کے بعد کوئی قیصر نہیں آ سکے گا۔ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، تم دونوں ان کے خزانہ اللہ کے راستہ میں خرچ کرو گے اور وہ وقت ضرور آئے گا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19960۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حجۃ الوداع کے موقع پر یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہ دین ہمیشہ اپنے مخالفین پر غالب رہے گا، اسے کوئی مخالفت کرنے والا یا مفارقت کرنے والا نقصان نہ پہنچا سکے گا، یہاں تک کہ میری امت میں 12 خلیفہ گزر جائیں گے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کہا جو میں سمجھ نہیں سکا۔ میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ سب کے سب قریش سے ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 19961۔ ترجمہ حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، اس لیے کوئی شخص تم سے یہ بیان کرتا ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹھ کر خطبہ دیتے ہوئے دیکھا ہے تو وہ غلط بیانی کرتا ہے۔ حضرت جابر سے فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ اور نماز متعدل ہوتے تھے۔
حضرت جابر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 خطبے دیتے تھے، پہلے ایک خطبہ دیتے اور بیٹھ جاتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ دیتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19962۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے پاس تشریف لائے تو فرمایا کہ کیا بات ہے، میں تمہیں مختلف ٹولیوں کی شکل میں بٹا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ صحابہ کرام اس وقت اسی طرح بیٹھے ہوئے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19963۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں داخل ہوئے تو کچھ لوگوں کو ہاتھ اٹھائے ہوئے دیکھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کا کیا مسئلہ ہے، وہ اپنے ہاتھوں سے اس طرح اشارہ کرتے ہیں جیسے دشوار خو گھوڑوں کی دم ہو، اور نماز میں پرسکون رہا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19964۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص دوران نماز سر اٹھاتے ہوئے اس بات سے نہیں ڈرتا کہ اس کی نگاہ اس کی طرف واپس ہی نہ آئے اور اوپر ہی اوپر اٹھی رہ جائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19965۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا میں بکری کا گوشت کھانے کے بعد وضو کروں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاہو تو کر لو یا نہ کرو۔ اس نے پوچھا کہ بکریوں کے بارے میں نماز پڑھ سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں۔ سائل نے پوچھا اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد نیا وضو کروں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں۔ اس نے کہا کہ میں اونٹوں کے بارے میں نماز پڑھ سکتا ہوں؟ آپ نے کہا نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19966۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن 2 خطبے دیتے تھے، پہلا خطبہ دیتے اور بیٹھ جاتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ دیتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ اور نماز متعدل ہوتے تھے، اور وہ منبر پر قرآن کی آیت تلاوت کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19967۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حجۃ الوداع کے موقع پر یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہ دین ہمیشہ اپنے مخالفین پر غالب رہے گا، اسے کوئی مخالفت کرنے والا یا مفارقت کرنے والا نقصان نہ پہنچا سکے گا، یہاں تک کہ میری امت میں 12 خلیفہ گزر جائیں گے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کہا جو میں سمجھ نہیں سکا۔ میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ سب کے سب قریش سے ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19968۔ ترجمہ، حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حجۃ الوداع کے موقع پر یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہ دین ہمیشہ اپنے مخالفین پر غالب رہے گا، اسے کوئی مخالفت کرنے والا یا مفارقت کرنے والا نقصان نہ پہنچا سکے گا، یہاں تک کہ میری امت میں 12 خلیفہ گزر جائیں گے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کہا جو میں سمجھ نہیں سکا۔ میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وہ سب کے سب قریش سے ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19969۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 100 سے زیادہ مجالس میں شرکت کی ہے، میں نے انہیں ہمیشہ کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہوئے سنا، پہلا خطبہ دیتے اور بیٹھ جاتے، پھر کھڑے ہو کر دوسرا خطبہ دیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19970۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء کو ذرا مؤخر کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، باب حضرت جابر بن سمرہ رزقی مرویات، حدیث نمبر 19971۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک صحابی زخمی ہو گیا۔
जब जख्म की तकलीफ बढ़ी तो उसने छुरी से अपना सीना चाक कर ली, खुदकुशी कर ली। ये सुनकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा न पढ़ाई। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19972। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा फरमाते हैं कि जरमकानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि तुम्हारे वो साथी कहाँ हैं जो अपने आप को नबी समझते हैं। अगर मैंने उनसे कुछ सवालात पूछ ले तो मुझे पता चल जाएगा कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं या नहीं। इतनी देर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। जरमकानी ने कहा कि मुझे कुछ पढ़कर सुनाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ आयत पढ़कर सुनाएं। जरमकानी इन्हीं सुनकर कहने लगा, वाला ये वैसा ही कलाम है जो हज़रत मूसा लेकर आए थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19973। तर्जुमा। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह नमाज पढ़ी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा और नमाज मुतदिल होते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19974। तर्जुमा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा देते थे और दो खुतबों के दरमियान बैठते थे और इन खुतबों में कुरान करीम की आयत तिलावत फरमाते और लोगों को नसीहत फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19975। तर्जुमा। और मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि मदीना मुनव्वरा का नाम अल्लाह ताला ने ताबा रखा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19976। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब खाने की कोई चीज़ हदिया की जाती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें से कुछ लेकर बाकी सारा हज़रत अबू अय्यूब अंसारी के पास भेज देते। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से खाना आया जिसमें लहसुन था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो उसी तरह हज़रत अबू अय्यूब को भिजवा दिया और ख़ुद इसमें से कुछ भी नहीं लाए। जब हज़रत अबू अय्यूब ने इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ लेने का असर महसूस नहीं किया तो खाना लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और इस हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इसे लहसुन की बदबू की वजह से छोड़ दिया था। हज़रत अबू अय्यूब ने यह सुनकर अर्ज़ किया कि फिर जिस चीज़ को आप अच्छा नहीं समझते मैं भी अच्छा नहीं समझता। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19977। तर्जुमा। मज़कूरा हदीस नंबर 19973 ता हदीस नंबर 19984 तक अहादीस मुकर्रर हैं। इनका तर्जुमा पहले कई बार आ चुका है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19978। इन्होंने कहा, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए 2 ईदों के दिन अज़ान नहीं दी गई। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19979। और एक शख्स ने अपने आप को कत्ल कर दिया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19980। हमसे असूद बिन आमिर ने बयान किया, कहा हमसे शारिक ने समाक की सनद से इन्होंने जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत की। इन्होंने उसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दिन कायम रहेगा और एक गिरोह इसके लिए क़यामत तक लड़ेगा। शरीक ने कहा, मैंने इसे उनके भाई इब्राहिम बिन हरब से सुना। मैंने शारिक से कहा, तुमने ये किसके हुक्म पर सुना? किया ये तुम्हारे लिए है। इन्होंने कहा, जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19981। हमसे हुस्न बिन मूसा ने बयान किया, कहा हमसे ज़हीर ने बयान किया, कहा हमसे समाक ने जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से बयान किया कि एक आदमी ने कैंची से अपने आप को ज़बा किया। इसका ज़िक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
फिर मैं इस पर नमाज नहीं पढ़ूंगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19982। हमसे हुस्न ने बयान किया, कहा हमसे ज़हीर ने बयान किया, कहा कि हमसे समाक जो इब्न हरब हैं ने बयान किया, कहा कि मुझसे जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने बयान किया कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, मेरे बाद 12 हाकिम होंगे। फिर मैं नहीं जानता कि इसके बाद उसने किया कहा। मैंने लोगों से पूछा तो इन्होंने कहा ये सब कुरैश से हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19983। हमसे अब्बू कामिल ने बयान किया, कहा हमसे ज़हीर ने बयान किया, कहा हमसे समाक बिन हरब ने बयान किया, कहा कि मुझसे जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा ने बयान किया कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि क़यामत आने से पहले फलन होंगे। मैंने कहा किया तुमने उसे सुना? इसने कहा मैंने किया। मैंने उसे सुना। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19984। हमसे अब्बू कामिल ने बयान किया, कहा कि हमसे शारिक ने समाक से, इन्होंने जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से बयान किया कि एक शख्स ने अपने आप को कत्ल कर लिया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19985। हमसे अब्बू सईद ने बयान किया, कहा हमसे ज़ैदा ने बयान किया, कहा हमसे समक ने बयान किया, इन्होंने जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से, इन्होंने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुमा के दिन खुतबा देते हुए नहीं देखा सिवाय खड़े होने के। बस जो तुमसे कहे कि वो बैठा है तो इसका इनकार करो, क्योंकि इसने ऐसा नहीं किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन खुतबा देते, फिर बैठते, फिर खड़े होते और इनके दरमियान बैठकर 2 खुतबा देते। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19986। हमसे बहर ने बयान किया, कहा कि हमसे हमाद बिन सलमा ने समाक से, इन्होंने जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत की, इन्होंने कहा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर कोई सफ़ेद बाल नहीं था सिवाय आपके सर के जुदा होने के चंद बालों के, जिन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेल लगाते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19987। हमसे बहर और अफ़ान ने बयान किया, कहा कि हमसे हमाद बिन सलमा ने समाक से, इन्होंने जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मईज़ बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा को रजम किया और कोड़े मारने का जिक्र नहीं किया। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19988। हमसे हसीन बिन अली ने ज़ैदा से, समाक की सनद से, जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत की, इन्होंने कहा मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी भी जुमा के दिन खुतबा देते हुए नहीं देखा सिवाय खड़े होने के। बस जिसने तुमसे कहा कि मैंने मुझे बैठकर खुतबा देते देखा है तो उसने झूठ बोला। समाक कहते हैं कि जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज और खुतबा मुतदिल था। जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर खुतबा देते, फिर बैठते, फिर खड़े होकर खुतबा देते। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19989। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दिन की नमाज़ें पढ़ी हैं, इसमें अज़ान और इकामत नहीं होती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19990। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा को ज़रा मुअख्खर कर देते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19991। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले कुछ कज़ाब आकर रहेंगे, तुम उनसे बचना। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19992। तर्जुमा।
हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मक्का में एक पत्थर को पहचानता हूँ जो क़ब्ल अज़ बासत सलाम करता था, मैं उसे अब भी पहचानता हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19993। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू दरदा की नमाज जनाजा पढ़ी और फिर एक फ़ारिश ज़दा ऊँट लाया गया जिसे एक आदमी ने रस्सी से बंधा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार हो गए। वो ऊँट बदकने लगा। ये देखकर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे दौड़ने लगे। इस वक्त एक आदमी ने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में कितने ही लटके हुए खोशे हैं जो अबू दरदा के लिए हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19994। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पर महर नबुवत देखी है, वो कबूतरी के अंडे जितनी थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19995। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज तलविदा के मौका पर ये फरमाते हुए सुना है कि ये दीन हमेशा अपने मुखालिफिन पर गालिब रहेगा, उसे कोई मुखालफत करने वाला या मुफारकत करने वाला नुकसान ना पहुंचा सकेगा, यहाँ तक कि मेरी उम्मत में 12 खलीफा गुजर जाएंगे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा जो मैं समझ नहीं सका। मैंने अपने वालिद से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो सब के सब कुरैश से होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19996। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब खाने की कोई चीज़ हदिया की जाती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें से कुछ लेकर बाकी सारा हज़रत अब्वायूब अंसारी के पास भेज देते। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से खाना आया जिसमें लहसुन था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो उसी तरह हज़रत अब्वायूब को भिजवा दिया और ख़ुद इसमें से कुछ भी नहीं लिया। जब हज़रत अब्वायूब ने इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ लेने का असर महसूस नहीं किया तो खाना लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और इस हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इसे लहसुन की बदबू की वजह से छोड़ दिया था। हज़रत अब्वायूब ने यह सुनकर अर्ज़ किया कि फिर जिस चीज़ को आप अच्छा नहीं समझते मैं भी अच्छा नहीं समझता। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19997। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब खाने की कोई चीज़ हदिया की जाती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें से कुछ लेकर बाकी सारा हज़रत अब्वायूब अंसारी के पास भेज देते। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से खाना आया जिसमें लहसुन था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो उसी तरह हज़रत अब्वायूब को भिजवा दिया और ख़ुद इसमें से कुछ भी नहीं लिया। जब हज़रत अब्वायूब ने इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ लेने का असर महसूस नहीं किया तो खाना लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और इस हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इसे लहसुन की बदबू की वजह से छोड़ दिया था। हज़रत अब्वायूब ने यह सुनकर अर्ज़ किया कि फिर जिस चीज़ को आप तनावल नहीं फरमाते उसे मेरे पास क्यों भेज दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्योंकि मेरे पास फ़रिश्ता आता था। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19998। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि लोग मदीना मुनव्वरा को यसरब भी कहते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना का नाम अल्लाह ने तैबा रखा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 19999। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान अपनी औलाद को अच्छे आदाब सिखा दे वो इसके लिए रोज़ाना निस्फ़ सा सदक़ा करने से ज़्यादा बेहतर है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर बिन समरा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 20000। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन समरा से मरूए है कि हज़रत माइज़ ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 4 मरतबा बदकारी का इतिराफ़ किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे रजम करने का हुक्म दे दी। रावी ने कोड़े मारने का जिक्र नहीं किया।